Assalamu alaikum student, this video is for class 7. So today I am going to explain new chapter 8 बाब यानी कि चैप्टर नेक सोबत का असर। ये कहानी जो है ये एक्चुअली नावल है, नावल के से रिलेटेड ये स्टोरी है। तो ये कहानी जो है कुछ डायलॉग के अंदाज़ में लिखी हुई है और ये इसके राइटर जो है वो डिप्टी नज़ीर अहमद हैं। डिप्टी नज़ीर अहमद की लिखी हुई ये नावल नवीसी है। उनकी पैदाइश 1836 में हुई थी और वो उर्दू के बहुत अच्छे नावल निगार थे। तो ये जो स्टोरी जो हम बताने जा रहे हैं ये एक्चुअली डायलॉग राइटिंग के हिसाब से लिखी हुई है। तो हम आप लोग को शॉर्ट में ही समझाएंगे क्योंकि ये काफ़ी लंबी कहानी, अगर एक एक डायलॉग पढ़ेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए ये जो है हम शॉर्ट में आप लोग को समझा रहे हैं। तो इम्पॉर्टेंट बात, चैप्टर का नाम नेक सोबत का असर, चैप्टर 8, और ये राइटर कौन है? डिप्टी नज़ीर अहमद। तो इसमें जो मेन किरदार हैं, जो कैरेक्टर हैं, वो हैं सलीम जो कि छोटा बेटा है, छोटे साहबजादे यानी कि बेटा, माँ का कैरेक्टर है, और एक वालिद साहब हैं, और इसके कुछ भाई हैं, और बेदारा जो काम करने वाली होती है, और जो उसके घर में मुलाजिम है, और जो बाकी जो कैरेक्टर हैं वो 4 लड़कों का है, जो कोई ज़्यादा ख़ास ये नहीं है, इम्पॉर्टेंट नहीं है। और एक जो ख़ास कैरेक्टर है वो है हज़रत बी का, जिसकी वजह से जो है ये बच्चा जो सलीम जो है वो कैसी अच्छी सोबतों में आता है, ये आप लोग को हम जब समझाएंगे तब समझ आएगा। तो ये स्टोरी जो है सलीम है, तो सुबह का वक्त होता है, तो सलीम जब सोकर उठता है तो बेदारा जो नौकर होती है वो उसे बुलाने जाती है कि उसके अब्बा ने उसे याद किया है। तो वो हड़बड़ा कर जो है सोचता है कि किस लिए अचानक से अब्बा ने मुझे बुलाया, पता नहीं कुछ गलती हुई है क्या। तो जब वो मिलने के लिए जाता है तो पहले तो वो माँ से पूछता है कि क्या कुछ ऐसी बात हो गई, अब्बा ने क्यों बुलाया। तो माँ बोलती है कि मुझे पता नहीं। तो फिर जब वो अपने अब्बा के पास जाता है तो उसके अब्बा पूछते हैं कि कैसी पढ़ाई चल रही है, तुम मदरसे जो है अकेले जाते हो या भाई के साथ जाते हो। तो वो बच्चा जो है सलीम जो है वो बताता है कि मैं अकेले जाता हूँ, भाई जो है क्योंकि भाई का लेट हो जाता है, वो दोस्तों के साथ अपनी पढ़ाई करता है। तो उसके अब्बा कहते हैं कि क्या घर में जगह नहीं है जो दूसरों के यहाँ जाकर पढ़ाई करना होता है। तो उसमें जो एक कैरेक्टर है वो बड़े भाई का है, जो कि अपनी गलत संगत में गलत दोस्तों के साथ जो है हर वक्त शतरंज और ये सब खेल में मशगूल रहता है, तो इसलिए पढ़ाई में दिक्कत होती है, तो वो दूसरे के घर जाकर पढ़ता है। तो एक दिन क्या होता है, तो उसके अब्बा उससे शौक़ पूछते हैं कि तुम्हारा शौक़ शतरंज में है या नहीं, या किस खेल में है। तो गुफ्तगू करते करते फिर वक्त निकल जाता है। उसके बाद जो है फिर उसका जो मदरसे में एक दिन का वाक़या है कि जब उसे जो है मौलवी साहब जो है उसे सबक सुनाने के लिए कहते हैं, तो उसे याद नहीं होता। तो जो वहाँ पे जो उस्ताद है उसके मदरसे में, तो वो जो है उसे कहते हैं कि इन लड़कों से कुछ सीखो। यानी कि वो लड़के जो 4 लड़के के बारे में मैंने बताया, जैसे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, वही गोरे गोरे 4 लड़के जो एक साथ रहते हैं, फटी जूतियाँ पहने, मुंडे सर, ऊंचे पैजामे, नीची चोलियाँ। तो ये जो है गोरे गोरे 4 लड़के उनके मोहल्ले के हैं, लेकिन उनको ना किसी से मतलब है ना कुछ, वो अपने काम से काम रखते हैं, और कोई भी बड़ा मिलता है चाहे वो पहचान का हो या ना हो उसे सलाम करते हैं। मतलब वो लोग इतनी अच्छी सोबत के हैं और उनके अंदर इतनी अच्छी आदत है। तो उस्ताद जो है उनका एग्ज़ाम्पल देते हैं, जैसे हम लोग क्लास में कोई अच्छा करता है तो एग्ज़ाम्पल देते हैं, उसी तरीक़े से। तो ये सारा बात जो है वो अपने वालिद से शेयर करता है कि ऐसा ऐसा वाक़या हुआ जिसकी वजह से मेरा खेल में जो है मन नहीं लगता है। तो पूरा वाक़या वो बयान कर रहा था कि क्या हुआ। तो जब वो उसको फॉलो किया तो फिर देखा कि ना वो लोग किसी से झगड़ा करता है, ना दोस्ती है, बस अपने पढ़ाई से मतलब रखता है, फिर अपने घर चला जाता है। उसके बाद तो वो बताता है कि उस्ताद जो है वो उस लड़के का मिसाल देते हुए कहते हैं कि तुम इसको जो है याद करा दिया करो, तुम इसे सबक अपना याद करा दिया करो। तो जब वो घर जाता है उसके, तो उस घर में जो है एक बूढ़ी औरत रहती है, यहाँ पे हम रीड कर रहे हैं। अगले दिन उनके घर गया, आवाज़ दी, उन्होंने मुझको अंदर आने दिया। देखा कि एक बहुत बूढ़ी सी औरत तख्त पर जानेमाज़ बिछाए किबला रू बैठी हुई कुछ पढ़ रही है। वो इन लड़कों की नानी है, लोग इनको हज़रत भी कहते हैं। मैं सीधा सामने दलान में अपने हम जमात के पास जा बैठा। इसी हज़रत भी अपने पढ़ने से फ़ारिग हुई तो उन्होंने मुझसे कहा, बेटा
وہ تم نے مجھ کو سلام نہیں کیا، لیکن ضرور ہے میں تم کو دعا دوں۔ تو یہ جو حضرت بھی ہیں یہ ان کی نانی تھی ان لڑکوں کی، تو جب وہ اس کے گھر گیا سبق یاد کرنے کے لیے تو وہ جو ہے سلام نہیں کیا، کیونکہ اسے وہ سب تربیت نہیں تھی، اسے پتہ نہیں تھا کہ بڑے کو سلام کیا جاتا ہے، تو اس لیے بڑی بھی جو ہے اس کو ٹوکتی ہیں کہ سلام نہیں کیا لیکن پھر بھی ہم تم کو دعا دیں گے۔ تو یہ ایک طرح سے ان کو ٹون مارنا ہوا، سنانا ہوا، تو وہ جو ہے اس کو بہت شرم آیا، اس کو اچھا نہیں لگا کہ ایسے وہ دعا تو دی لیکن وہ سنا دی ہم کو۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں غیرت کے مارے زمین میں گڑ گیا اور فوراً میں نے اٹھ کے نہایت ادب کے ساتھ سلام کیا۔ مطلب وہ اس لیے بولی کہ مطلب ایسا کہ تم مجھے بڑے دیکھ کر بھی تم نے سلام نہیں کیا، اور تم جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے تم کو نیک ہدایت دے۔ تو سلام کیا، پھر اس کے بعد حضرت بی نے فرمایا بیٹا برا نہ ماننا، یہ بھلے مانوسوں کا دستور ہے کہ اپنے سے جو بڑا ہوتا ہے اس کو سلام کر لیا کرتے ہیں۔ تو وہ بڑی بھی جو ہے حضرت بھی جو ہے اس کو سمجھانے لگی کہ جو بھی بڑا ہوتا ہے نا اس کو سلام کیا جاتا ہے، یہ سب اچھے بچے کا طریقہ ہے، اور جو جس کو صحیح تربیت نہیں ہوتی وہ یہ سب جو ہے طور طریقہ نہیں سیکھتا ہے۔ تو اس کے بعد کیا ہوا، اس سبب سے مجھ کو جتا دینا ضروری تھا۔ اس کے بعد حضرت بی نے مجھ کو مٹھائی دی اور زبردستی کھلایا۔ مدتوں میں ان کے گھر جاتا رہا، یعنی کہ بہت دنوں تک جو ہے وہ گھر جاتا رہا۔ حضرت بھی مجھ کو اپنے نواسوں کی طرح چاہنے پیار کرنے لگی اور ہمیشہ مجھ کو نصیحت کیا کرتی تھی، جبھی سے میرا دل تمام کھیل کی باتوں سے کھٹا ہو گیا۔ تو وہ حضرت بی کی وجہ سے اور ان لڑکوں کی وجہ سے یہ لڑکا جو ہے کھیل کود سے بالکل ہٹ گیا اور بس اچھی باتیں اور عبادت اور صحیح راستے پہ آ گیا۔ تو وہ کیا اس کو کہنے لگی کہ تم کو جو ہے ہمیشہ جو ہے اچھی نصیحت کرنے لگی، اور جیسے ہی وہ لڑکوں کے ساتھ اس کا سنگت ہوا یعنی کہ دوستی ہوئی، آنا جانا ہوا، تو اس کا طریقہ خود بخود سدھر گیا۔ تو اس کا مطلب کیا ہے، تو چیپٹر کا نام ہے نا نیک صحبت کا اثر، تو مطلب وہی ہے کہ جیسے ہی اس کا صحبت یعنی کہ سنگت چینج ہوا، اس کو اچھا سنگت ملا تو وہ جو ہے ایک دم چینج ہو گیا، وہ اچھا ہو گیا۔ اور اسی کی مثال پہ وہ اپنے بھائی کا بتایا کہ اس کا سنگت صحیح نہیں تھا تو وہ کھیل کود میں مشغول رہتا تھا اور اس کو بری بری لت بھی تھی۔ تو اس اسٹوری کا مین مطلب یہی ہے کہ جیسے بڑے ہم لوگ کو ٹریٹ کریں گے ہم وہی چیز اس کو سیکھیں گے، اور جو بڑے کریں گے وہی ہم سیکھیں گے۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ جو میرا سنگت جس کے ساتھ ہم زیادہ اٹھتے بیٹھتے دن رات، تو اسی کو ہم فالو کریں گے۔ اگر ہمارا سنگت برا ہے تو وہ برا ہی ہوگا، اور اگر غلط سنگت ہے تو غلط ہی سنگت میں ہم جائیں گے۔ اس لیے ہمیشہ بولتا ہے کہ سنگت اچھا رکھو، یعنی کہ اپنا جو دوست ہے، جو جس سے بھی تم بات کر رہے ہو مل رہے ہو، وہ اچھا صحبت ہونا چاہیے، اچھی صحبت میں اٹھو بیٹھو، تاکہ تمہارا جو تربیت تمہارا طور طریقہ بھی اس کی طرح نہیں ہو۔ آدمی خراب چیز کو بہت جلدی اڈاپٹ کرتا ہے اور اچھی چیز کو اڈاپٹ کرنے میں ٹائم لگتا ہے، تو اس لیے ہم اگر اچھی صحبت میں رہیں گے تو میرا جو طور طریقہ ہے میرا بھی اچھا ہو جائے گا۔ تو یہ اسٹوری میں صاف سمجھ میں آیا کہ وہ بچہ جیسے ہی مطلب ان لوگ کے گھر آنا جانا کرنے لگا اور بچوں سے زیادہ میل جول بڑھایا تو اس کا طریقہ خود ہی سدھر گیا۔ تو اس لیے آپ لوگ کو بھی جو ہے اپنا دوست اور سنگت جو ہے سوچ سمجھ کے چننا چاہیے تاکہ اس کا اچھا اثر ہو۔